नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माह रमज़ानुल मुबारक में मैं आपको एक ऐसी ज़िद्दी सूरत का वजीफ़ा बताऊंगी कि जो भी रब कायनात की इस ज़िद्दी सूरत का रात के वक़्त रमज़ान शरीफ में वजीफ़ा करता है तो वो भी रब कायनात का लाडला बन जाता है। और इस सूरत को पढ़ने वाले पर अल्लाह पाक अपना खुसूसी करम अता फरमा देता है। और रमज़ानुल मुबारक की हर रात को जो भी पढ़ता है तो वो रब कायनात से जो भी मांगता है तो रब कायनात उसको ज़रूर अता फरमाता है। वो जो भी इस सूरत को पढ़ता है तो ये अल्लाह पाक से लड़ जाती है सूरत के, ए मेरे पाक परवरदिगार आलम, इस बंदे को वो अता फरमा जो भी वो ये बंदा मांग रहा है मेरे पढ़ने वाले को। इस महीने की बरकत तो 70 गुना ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इन बरकतों के सदक़े से रब कायनात हमारी तमाम हाजात को पूरा अता फरमा देगा। इस सूरत को अपनी रमज़ानुल मुबारक की मामूल बना लें कि हर रात को आप पढ़ा करें। अगर हर रात नहीं पढ़ सकते तो पूरे रमज़ानुल मुबारक में एक रात तो लाजमन इस वजीफ़े को कीजिएगा कि रब कायनात से आप जो भी मांगेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ रब कायनात अपने हुक्म से आपको अता फरमाएगा। आप अपना घर चाहते हो तो उसके लिए भी ये वजीफ़ा कर सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। किसी की शादी नहीं हो रही, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपके घर में बहुत फ़कीरी, मुफलसी, गरीबी है, उसके लिए भी आप पढ़ सकते हैं। आपके अल्लाह ना फरमाना है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत ज़िंदगी की, उसके लिए ये वजीफ़ा आप लोग पढ़ सकते हैं। मगर सबसे पहले यकीन कामिल रख के आपने पढ़ना है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, हमें वो अजर, वो फल नहीं मिलता है। हमें सिर्फ मेहनत करनी है, उसका फल और उसका अजर देना उसका काम है। उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकुन हो जाता है। सबसे पहले उसको राज़ी करे कि वो कुन कहने पर मजबूर हो जाए। इसीलिए आपने सिर्फ मेहनत करनी, अपने दिल में ये नहीं लाना कि ये कैसे होगा, किस तरह होगा, बस उस पर पुख्ता यकीन रखना है। उसके तो कहने के बगैर कोई पत्ता भी नहीं हिल सकता। अगर वो कुन कह देता है तो नामुमकिन से मुमकिन बात भी हो जाती कि जहाँ ऐसी गैबी ख़जानों से रब कायनात हमारी मदद अता फरमाता है कि हम सोच भी नहीं सकते, हमारी अकलें दंग रह जाती हैं। इसीलिए आपने यकीन कामिल और अच्छी नीयत रख के इस वजीफ़े को करना है। और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी तो लाजमन रखनी है आप लोगों ने। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर करना, आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। और अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हो, या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, या कि किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, या कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, या कि
محفل پاک کے لیے بلوانا چاہیں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسیج کر کے مجھ سے بات کر سکتے ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھے اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں، میرے ساتھ بات کر سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے کرنا اس طرح کے سب سے پہلے تو پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی بات رہ جائے اور پھر وظیفہ ٹھیک نہ ہو اور ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر بیٹھیں۔ ہم نے اپنی طرف سے وظیفے میں نہ تو کم کرنا ہے نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر ہم کم یا زیادہ کرتے ہو تو بھی ٹھیک نہیں ہوتا۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ آپ نے آج کے دن کہیں پہ بھی رات کے وقت آپ ہر رات کو چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں، چاہے تو ایک رات بھی آپ پڑھ لیں۔ عشاء کی نماز کے بعد اس وظیفے کو کر سکتے ہیں یا مغرب کی نماز کے بعد اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ اگر چاہیں نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو بھی پڑھ سکتے ہیں، ویسے بھی پڑھنا چاہیں تو بھی آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں۔ باوضو ہو کر آپ نے بیٹھ جانا ہے اور وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ وظیفہ مکمل ہو جائے، وظیفے کو سکون توجہ اطمینان کے ساتھ کرنا ہے۔ وظیفے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے یا اٹھنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں اور ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر لیں۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ قرآن پاک کی ایک آیت ہے، وہ ہے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا، اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا، وہ ہے سورہ ملک۔ 29ویں پارے کے شروع میں یہ سورۃ ملک لکھی ہوئی ہے، تبارک اللہ زی۔ اس کو آپ نے پورا پڑھنا، یہ 30 آیات کی سورت ہے، اس کو آپ نے ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ ملک کو پورا پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جو تیسرے نمبر پر وظیفہ کرنا ہے وہ ہے اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد۔ اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے بعد ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنا وظیفہ شروع کر دینا ہے۔ دوسرے پہلے نمبر پر قرآن پاک کی ایک آیت ہے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر جو پڑھنا ہے وہ قرآن پاک کی ایک پوری سورت پڑھنی ہے، وہ ہے 30ویں پارے کی سورت سورہ ملک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے ایک مرتبہ سورہ ملک کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا، وہ ہے اللہ الصمد۔ اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ اس کے بعد آپ نے ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ اب دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر لے اور خوب اپنے گناہوں کی سب سے پہلے بخشش مانگے، اور اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا۔ دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی لازماً دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات آپ کی تمام حاجات تمام مرادوں کو نیک اور جائز جو ہیں ان کو پورا عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔